बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 2 जून बरोज़ बुध हम बात करेंगे 3 अहम केसेस के हवाले से। जस्टिस शौकत अजीज़ सिद्दीकी के केस पर आज सुप्रीम कोर्ट में बड़ी अहम समाअत हुई है, उसकी डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूंगा। साथ हम बात करेंगे नवाज शरीफ की जायदादों की नीलामी के हवाले से जो एतराज़ात अदालत में जमा करवाए गए थे। एहतसाब अदालत में बड़ी अहम समाअत हुई है और मैं ये समझता हूँ कि जो नवाज शरीफ की तरफ से एक ड्रामा किया गया था वो बुरी तरह बेनकाब होने वाला है। उसकी डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूँगा। मरीम नवाज़ जो महल्लात बचाने गई थी उन दरखास्तों पर भी आज समाअत हुई है, वो डिटेल्स भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और साथ हम बात करेंगे असिस्टेंट कमिश्नर सोनिया सदफ़ जिसने बदतमीज़ी की थी सियालकोट में, उनको भी सज़ा सुना दी गई है, वो भी डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूँगा। पहले मैं आपको बताता चलूँ मुख्तसर जो जस्टिस शौकत अजीज़ सिद्दीकी साहब का मामला है, ये इस पर मैंने अलग से एक वीलॉग किया है, उसकी डिटेल्स वो मैंने कम्युनिटी में लगाई हैं। साबिक जो जस्टिस हैं जिनको ओहदे से हटा दिया गया था शौकत अजीज़ सिद्दीकी, उन्होंने एक दरख्वास्त फ़ाइल की थी और उसमें ये कहा गया था कि जो 2018 में मुझे ओहदे से हटाया गया है वो गैर कानूनी है। पहले ये मामला पेंडिंग रहा, पहले एतराज़ लगा, एतराज़ लगने के बाद ये मामला पेंडिंग रहा, फिर कहा गया कि काज़ी फैसल साहब की जब जजमेंट आ जाएगी तो उसके बाद इस मामले को देखेंगे। अब उस पर समाअत शुरू हो गई है। हामिद खान साहब वकील हैं जो सीनियर एडवोकेट हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल जो जुरिस्डिक्शन है या कॉन्स्टिट्यूशनल जो पिटिशंस हैं उसमें उनको एक उस्ताद माना जाता है पूरी दुनिया में। हामिद खान साहब को वो अदालत में पेश हुए, वो रिप्रेजेंट कर रहे थे शौकत अजीज़ सिद्दीकी को। जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब की सरबराही में ये 5 रुकनी बेंच था जो समाअत कर रहा था और एक जो जुमला कहा गया है, और मैं समझता हूँ कि ये जुमला ना सिर्फ हामिद मीर के लिए है और शौकत अजीज़ सिद्दीकी के लिए है, मरीम नवाज़ के लिए है, नवाज़ शरीफ के लिए है, असद तूर के लिए और ये सारे माफियाज़ के लिए है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने फरमाया कि खुलकर बात करने की आड़ में जो मुंह में आए बोलने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। मैं समझता हूँ कि जो फ्रीडम ऑफ स्पीच है, जो फंडामेंटल राइट है, आज उसकी वजाहत कर दी है, आज उसकी एक्सप्लेनेशन कर दी है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने फरमा दिया है कि खुलकर बात करने से ये मुराद नहीं है कि उस आड़ में आपके मुँह में जो आए आप उसको जो है वो बात कर दें। तो आज ये एक मैं समझता हूँ कि एक फंडामेंटल डेफिनेशन दे दी है उस प्रिंसिपल की जो फ्रीडम ऑफ स्पीच के हवाले से है, और ये आज जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ने ये डेफिनेशन दी है और इसमें ये सारे लोग फॉल करते हैं, जितने जो माफियाज़ हैं ये सारे के सारे उसमें फॉल करते हैं। दूसरा जो है वो हामिद खान साहब अभी एक मामले पर अड़े हुए हैं और वो है आर्टिकल 211। बार बार वो काजी फैसल साहब के केस का हवाला दे रहे हैं। अदालत उनसे ये कह रही है कि काजी फैसल साहब का जो मामला था वो रेफरेंस आया था, रेफरेंस के बाद कार्रवाई शुरू हुई थी, इब्तदाई स्टेज थी, अभी प्रोसीडिंग्स थी, फैसला नहीं आया था और उन प्रोसीडिंग्स को चैलेंज किया गया था और उसमें मेला फाइडली ऑन द पार्ट ऑफ प्रेसिडेंट या उस रेफरेंस के हवाले से थी। और इस बुनियाद पर सुप्रीम कोर्ट ने सुना था आपका मामला फाइनली डिसाइड हो गया, आपको ओहदे से हटा दिया गया। और जहाँ ओहदे से हटा दिया जाए, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल आर्टिकल 209 के तहत फैसला सुना दे तो 211 आर्टिकल कहता है कि आप उसको चैलेंज नहीं कर सकते। तो आप कैसे चैलेंज इसको करने आए हैं? और पहले आप 211 की दीवार जो खड़ी है इसको अबूर करेंगे, उसके बाद हम आपकी कोई बात सुनेंगे। तो उन्होंने कहा कि जनाब ये जो एक इंतज़ामी एक कमेटी है वो इंतज़ामी कमेटी किसी की मुस्तकबिल का कैसे फ़ैसला कर सकती है। अदालत ने कहा एक बात ये ना करें, वो जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल है वो कमेटी नहीं है, वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल है और वो सीनियर जजेस पर मुश्तमिल होता है। अगर आपको ये लगता है कि 211 आर्टिकल ठीक नहीं है तो जाएं पार्लियामेंट से उसको ठीक करवाएं। अब हम आर्टिकल में तरमीम करने के लिए तो नहीं बैठे, एक्सप्रेस प्रोविजन ऑफ लॉ है और उसको हम नहीं छेड़ सकते जब तक पार्लियामेंट नहीं करेगी। हम कुछ ज़बरदस्ती नहीं आइन के अंदर डाल सकते, हमने सिर्फ उसकी तशरीह करनी है और तशरीह तब की जाती है जब मुबहम हो मामला या वाज़े मामला है, इस वजह से हम क्या तशरीह करेंगे। तो खैर हामिद खान साहब जो हैं वो अभी तक तो इस मामले में नाकाम नज़र आ रहे हैं क्योंकि सीधी सी बात है कोई उसमें ग्राउंड बनती नहीं है। अदालत ने इसकी समाअत कल के लिए मुलतवी की है और दोबारा आर्टिकल 211 पर जो है वो बहस और आर्गूमेंट्स तलब कर लिए हैं कि पहले उस पर अदालत को सेटिस्फाई करें, उसके बाद अदालत अगली कोई आपकी बात सुनेगी।
اسسٹنٹ کمشنر سونیا صدف جس کا معاملہ اور جس کا ڈسپیوٹ بنا تھا جو فردوس عاشق عوان سے، اور اس کی بنیاد پر کافی جو ہے وہ ہنگامہ ہوا تھا، چیف سیکرٹری کو بڑی تکلیف ہوئی تھی، چیف سیکرٹری نے اس سارے معاملے پر جو ہے احتجاج کیا تھا۔ وہ چیف سیکرٹری جس نے اگر پاک پتن کے اے سی کو تھپڑ لگے اس پر نہیں احتجاج کیا، جس کو رانا ثناءاللہ نے جو ہے وہ سینئر افسران اور ان کے بچوں کو تھریٹ کیا اور اس پر ان کو غصہ نہ آیا، لیکن فردوس عاشق عوان کے معاملے پر ان کو غصہ آیا، انہوں نے احتجاج کیا۔ خیر وزیر اعلیٰ پنجاب نے انکوائری بٹھائی، اس انکوائری میں سونیا صدف گنہگار پائی گئی، معاملہ وزیر اعظم کو بھجوایا گیا اور بالآخر سونیا صدف کو سزا سنائی گئی ہے، اور وہ سزا یہ دی گئی ہے کہ ان کو سیال کوٹ سے ان کا تبادلہ کر دیا گیا ہے پنڈ دادن خان ضلع جہلم میں، اور ان کا ٹرانسفر کیا گیا ہے۔ اور یہی میں سمجھتا ہوں کہ میکسیمم یہی ہو سکتا تھا کہ ان کا ٹرانسفر کیا جائے تاکہ ان کو احساس ہو کہ ان سے کوئی غلطی ہوئی ہے، اور جس جو ایک تکبر کے ساتھ وہ پیش آئی تھی وہ کوئی طریقہ نہیں ہے، اور اس طریقے سے جو ہے وہ نہیں سمجھتی پوری قوم نے اس کے اوپر جو ہے وہ کیونکہ مریم نواز اینڈ کمپنی نے اس معاملے کو اٹھایا تھا، لیکن عدالت نے جو حکومت ہے اس نے اس معاملے کو بہتر طریقے سے ٹیکل کیا اور ان کو سزا کے طور پر ٹرانسفر کر دیا ہے ان کا سیال کوٹ سے پنڈ دادن خان۔ پھر جو معاملہ آ جاتا ہے نواز شریف کی جائیدادوں کا، پہلے میں آپ کو نواز شریف کی جائیدادوں کا اور پھر مریم نواز کی درخواست پر آ جائیں گے۔ جج اصغر علی صاحب ہیں، توشہ خانہ ریفرنس ہے، اس توشہ خانہ ریفرنس میں نواز شریف کی جائیدادیں نیلامی کا حکم جاری ہوا تھا۔ ان نیلامیوں میں شیخو پورہ کی جو 88 کنال تھی وہ محمد بوٹا نے خرید لی تھی اور وہ نیلامی کامیاب ہو گئی تھی، اس کی رپورٹ عدالت میں سبمٹ کروا دی گئی ہے۔ عدالت میں جب رپورٹ سبمٹ کروا دی گئی ہے تو اس پر ہمیشہ جب نیلامی کی رپورٹ آ جاتی ہے تو پھر آبجیکشن پٹیشن فائل کی جاتی ہے کہ اگر کسی نے اعتراض جمع کروانا ہے تو کروا دیں۔ اب بیسیکلی معاملہ یہ ہے کہ جو ہے وہ 3 لوگوں کی طرف سے اعتراض جمع کروایا گیا، اسلم عزیز، اشرف ملک اور اقبال برکت۔ یہ ایک تو جائیداد ہے جو اپر مال لاہور پر میں گھر ہے، اس کی وہ جائیداد ہے، ایک جو ان کی جو یہاں پر لاہور میں پھلوں کا باغ ہے وہ، اور 88 کنال جو شیخو پورہ کی تھی، اس پر آبجیکشن پٹیشن جمع کروائی گئی تھی ان 3 لوگوں کی طرف سے، اور یہ 3 لوگ وہ ہیں جنہوں نے پہلے آبجیکشن جمع نہیں کروائے تھے۔ یہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں گئے تھے اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا تھا کہ آپ ڈائریکٹ یہاں نہیں آ سکتے، آپ کی ریمیڈی یہ تھی کہ آپ احتساب عدالت میں جاتے، آپ یہاں کیا لینے آئے ہیں۔ تو اب انہوں نے جو ہے وہ درخواستیں فائل کی تھیں اور ان میں انہوں نے کہا کہ جناب ہم نے، کسی نے کہا کہ ہم نے پرچیز کر لی، کسی نے کہا ہم نے اس کے پیسے ادا کر دیے، کسی نے کہا ہم نے سول کورٹ سے اسٹے لیا ہوا ہے، کسی نے کچھ کہا، کسی نے کچھ کہا۔ اصغر علی جج صاحب نے سب کی باتیں سنی اور نیب کے جو پروسیکیوٹرز تھے انہوں نے عدالت کو بتایا اور عدالت کو کہا کہ یہ تو قابل سماعت نہیں ہے۔ اس لیے قابل سماعت نہیں ہے کہ نواز شریف کا جو معاملہ ہے وہ کب سے چل رہا ہے، روز میڈیا پر وہ چلتا ہے، روز توشہ خانہ ریفرنس کی بات آتی ہے، نیلامی کی بات آتی ہے، نیلامی کے حوالے سے ساری کی ساری چیزیں آتی ہیں، اور پاکستان مسلم لیگ نون نے بھی کبھی، ان کے وکیلوں نے یا ان لوگوں نے کبھی بھی یہ بات نہیں کی کہ جن جائیدادوں کی نیلامی کا حکم جاری کیا گیا ہے وہ تو ہم بیچ چکے ہیں۔ وہ خود کہتے ہیں کہ ہم ان کو چیلنج کریں گے، اور اس میں رانا ثناءاللہ کا حوالہ دیا گیا کہ جو صدر ہیں نون لیگ کے پنجاب کے، انہوں نے اپنی پریس کانفرنس میں یہ کہا تھا کہ نیلامی کے آرڈرز کو ہم چیلنج کریں گے۔ وہ وہاں یہ نہیں کہتے کہ اب یہ جائیدادیں ہماری نہیں ہیں، یہ جائیدادیں کسی اور کی ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے ڈرامہ کیا ہے اور اب یہ ڈرامہ کر کے یہ بچنا چاہتے ہیں جو اب جس کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ عدالت نے نواز شریف کی جائیدادوں کی نیلامی کے حوالے سے جو آبجیکشنز پٹیشنز تھیں جن کو اعتراضات کہا جاتا ہے اس پر فیصلہ محفوظ کر لیا ہے۔ 9 جون کو فیصلہ سنایا جائے گا کہ آیا یہ درخواستیں قابل سماعت ہیں یا نہیں ہیں، اور عدالت کیونکہ اس پر اسلام آباد ہائی کورٹ اپنا پہلے فیصلہ سنا چکی ہے اور یہ بات بڑی کلیئر ہے کہ اس میں کوئی ریلیف نہیں ملنے والا، اور یہ نیلامی جو ہے یہ اب کنفرم ہے۔ اس وجہ سے آپ دیکھتے ہیں 9 جون کو کیا فیصلہ آتا ہے۔ مریم نواز نے جو ہے وہ مریم نواز نے بھی اور یوسف عباس نے اور 5 لوگوں نے یہ درخواستیں دی ہوئی تھیں، اور یہ مریم نواز نے چھانگلہ گلی اور مری کا جو محل ہے اس کو جو ہے وہ چیلنج کیا ہوا ہے، اور وہ بھی آپ جانتے ہیں کہ وہ 80 کروڑ روپے حکومت کے خزانے کے، ریاست کے خزانے کے اس محل پر لگائے گئے تھے جو ابھی انکوائری پینڈنگ ہے اسلام آباد میں۔ وہ محل ہے جو بنایا گیا تھا نواز شریف کی طرف سے۔ مریم نواز کہتی ہیں کہ وہ میری ماں کے نام تھا تو میں بھی ان کی قانونی وارث ہوں تو مجھے حق دیا جائے،
क्योंकि जो बाकी कानूनी वारिस हैं वो तो सारे के सारे इख्तियारी और भगोड़े हैं, तो मरीम नवाज़ की हद तक, एक बेटी की हद तक जितना आता है वो उसको मिल जाएगा और बाकी का जो कानून के मुताबिक फ़ैसला होगा वो होगा। तो आज उस पर भी बहस हुई है और नैब इस पर पहले अपनी बहस मुकम्मल कर चुका है। मरीम नवाज़ के वकला भाग रहे हैं, मरीम नवाज़ के वकला जो है वो बहस नहीं करना चाहते, वो जानबूझ के इस मामले को लिंगर ऑन करना चाहते हैं। आज भी जज असगर अली ने कहा है कि आपका जो कंडक्ट है वो ये बताता है कि आपने सिर्फ ये कार्रवाई रुकवाने के लिए किया है, बाकी आपके पल्ले कुछ है नहीं, आपके पास कोई दस्तावेज़ नहीं है, आपके पास कोई प्रूफ नहीं है, आपके पास कोई डॉक्यूमेंट नहीं है, आप सिर्फ और सिर्फ अदालत का टाइम ज़ाया कर रहे हैं और अदालत मज़ीद आपको टाइम नहीं देगी। और जो जवाब जमा करवाया गया है नैब की तरफ से वो इतना डिटेल जवाब है कि उस जवाब के जो है वो जवाब में मरीम के वकला के पास कुछ है नहीं कहने को, और इस वजह से वो अदालत में हीले बाने कह रहे हैं। अदालत ने आखिरी मौका दिया है 8 जून का, अदालत ने कहा 8 जून को या बहस करेंगे या मैं इस दरख्वास्त को डिसाइड कर दूंगा, और जब ये दरख्वास्त खारिज होगी मरीम नवाज़ की तो उसके बाद फिर इनकी नीलामी का प्रोसेस भी शुरू हो जाएगा और फिर हम उम्मीद करते हैं कि बड़ी रिकवरी इंशाअल्लाह हुकूमत पाकिस्तान को मिलेगी और आवाम का जो पैसा चुराया गया है उनको रिलीफ मिलेगा। अब देखते हैं इन सारे केसेस में क्या होता है, जो भी डिटेल्स उनकी हम आपके साथ शेयर करते रहेंगे। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।